सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम। एक होम मेकर अपनी ज़िंदगी को सुकून में और अपने घर को जन्नत बनाने के लिए सुबह से शाम तक के कामकाज को टाइमली मैनेज करके अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपनी ज़ात के लिए वक्त निकालती है ताकि वो खुद भी खुश रह सके और उसे अपने मेंटल पीस भी अचीव हो सके। और साथ ही साथ जो अपने सराउंडिंग्स में उनके प्यारे हैं, अपने प्यारों के लिए भी ढेर सारी खुशियाँ समेटने और बिखेरने के काबिल बन जाए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू नाज़िर राजपूत व्लॉग्स। होप यू लाइक डूइंग गुड। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो गुड। तो जी आज का हमारा दिन भी हमेशा की तरह अल्लाह ताला के ज़िक्र और उसकी शुक्रगुजारी के साथ शुरू हुआ। आज मेरे बच्चे कह रहे थे कि मम्मा आज हमने नाश्ते में नमकीन पूड़े खाने हैं, क्योंकि आज बारिश हो रही है और इस प्यारे मौसम में हमारा पूड़े खाने को दिल चाह रहा है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपने बच्चों की छोटी सी ख्वाहिश को पूरा कर दूं। तो मैंने जल्दी से पूड़ों का मिक्सचर तैयार किया और अपने बच्चों को पूड़े का नाश्ता करवाया अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि इनके लिए कोई ख़ास तैयारी नहीं करनी पड़ती। वही बेसिक से मसाले जो हमेशा हमारे किचन में मौजूद होते हैं और तमाम चीज़ें घर पर मौजूद थीं, इसलिए जल्दी जल्दी से मैंने पूड़े बनाकर अपने बच्चों की छोटी सी ख्वाहिश को पूरा कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। पूड़े वैसे तो मीठे और नमकीन दोनों फ्लेवर में बनते हैं, मगर मेरे बच्चों को और उनके बाबा को नमकीन पूड़े खाना पसंद है, इसलिए हमारे घर में नमकीन पूड़े ही बनाए जाते हैं। बारिश का मौसम बहुत प्यारा और सुहाना लगता है और इसी मौसम में हमारा दिल भी ललचाता है कि कुछ मज़ेदार और गर्मा गर्म हो जाए। इसलिए बारिश के मौसम में किसी के घर पकौड़े, किसी के घर चाय विद स्नैक्स और इसी तरह हमारे घर में भी ये ट्रेडिशनल डिश यानी पूड़े बनते हैं। तो इसके बाद बारी आती है किचन की सफाई सुथराई की, क्योंकि आपको तो पता है कि नाश्ता बनाते वक्त किचन में मैस तो क्रिएट हो ही जाता है, इसलिए सफाई ज़रूरी है, क्योंकि किचन में चिकनाई वाला काम हो रहा होता है जो कि सफाई करने में ज़्यादा टाइम ले लेता है। वैसे तो ना पूरे घर में बर्तनों और कपड़ों की वजह से ज़्यादा मैस क्रिएट हुआ लगता है। यही दोनों काम अगर तरीके और सलीके से मैनेज कर लिए जाएं तो पूरा घर खुद ही साफ़ सुथरा और नीट क्लीन लगने लगता है। मेरा जिस दिन लॉन्ड्री डे होता है उस दिन घर के बाकी तमाम काम साथ करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। औरतें देखें ना कौन सी बेचारी मशीनें होती हैं कि एक ही दिन में कपड़े धुल भी जाएं, खुश्क भी हो जाएं और प्रेस लगाकर सेफ़ों में हैंग भी हो जाएं। हमारे घर में मैं अकेले ही सब काम करने वाली हूँ, इसलिए मैं पहले एक दिन कपड़े धोकर सुखा लेती हूँ, फिर अगले दिन कपड़ों को समेटती हूँ। इस तरह से काम करना मेरे लिए थोड़ा आसान हो जाता है। अभी मैं घर के कामों से थोड़ा फ्री ही हुई थी कि शफीक साहब माशाल्लाह फ्रूट्स लेकर आ गए। थोड़ी टाइटनेस तो फील कर रही थी मैं, मगर फ्रूट्स को धोना और साफ़ करना भी तो ज़रूरी था। और वैसे भी अल्लाह ताला ने सूरतुल रहमान में फरमाया है कि फ़ाबी आई रब्बी कुमा तो कज़ीबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। और घर में आई नेमतों, बरकतों और रहमतों को तो वैसे भी ज़्यादा से ज़्यादा समेटना चाहिए। तो इसलिए मैंने अपनी बेटी को कहा कि बेटे मेरी थोड़ी सी हेल्प करवा दो। तो मेरी बेटी ने फलों को धोने और समेटने में मेरी मदद की और हमने तमाम फ्रूट्स को अच्छी तरह से धोकर साफ़ करके फ्रिज में रख दिए, जो कि वक्तन फ़वक्तन मेरे घर वाले निकाल कर इस्तेमाल करते रहे, खाते रहे अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले मैंने अंगूरों को अच्छी तरह से धोया, साफ़ किया, क्योंकि इनमें मिट्टी बाकी फलों की निस्बत ज़्यादा होती है। फ्रूट खाने से पहले अच्छी तरह धोना ज़रूरी होता है, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि जब भी फ्रूट्स घर में आएँ तो इसे अच्छी तरह से धोकर इस्तेमाल किया जाए। इसके बाद मैंने सेबों को पानी में डालकर अच्छी तरह से धोया, उनको साफ़ किया। इसके बाद मैंने आमों को भी धोया। गर्मी में आम तो तकरीबन हर घर में ही आते हैं और तकरीबन सबको ही पसंद होते हैं। हमारे घर में भी आम बहुत शौक़ से खाए जाते हैं। फिर मैंने आड़ूओं का भी अच्छी तरह से धोया, साफ़ किया, ताकि इन फलों में किसी भी किस्म की मिट्टी, गंदगी और जरासीम ना रहे। और फिर मैंने सारे फ्रूट्स को एक तरफ रख दिया ताकि फ्रूट में से सारा पानी खुश्क हो जाए और इनको फ्रिज में रखा जा सके। मुझे अच्छा लगता है कि फ्रूट पहले से धुले हुए हों, क्योंकि जब खाने का दिल करे निकालें और आराम से खा लें। ख़ास तौर पर बच्चों के लिए भी फ्रूट पहले से धुले हुए हों तो अच्छा लगता है। बच्चों के लिए भी आसानी रहती है और जरासीम की भी कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। और देखें भाई, मेरे अल्लाह की रहमतें, बरकतें और नेमतें माशाल्लाह फ्रूट्स धोने के बाद और ज़्यादा अच्छे लगने लगे।
تو پھر ہم کیوں نہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کائنات میں نہ جانے کون کون سی رحمتوں کا خزانہ رکھا ہوا ہے، اور کچھ رحمتیں اور نعمتیں تو ایسی ہیں نہ ہم نے دیکھی اور نہ کبھی ان کو استعمال کیا، اور کچھ تو ایسی ہیں کہ اگر ہم نے دیکھی بھی ہیں تو ان کو کبھی استعمال نہیں کیا۔ تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جٹلاؤ گے؟ اچھا جی، اب ذرا باہر کا موسم بھی دیکھیں۔ ماشاءاللہ موسم تو آج بہت پیارا ہو گیا ہے، اور ہلکی ہلکی بارش بھی ابھی تک ہو رہی ہے۔ بارش کا موسم ویسے بھی مجھے بہت پیارا لگتا ہے۔ بارش ہو تو موسم ایک دم ٹھنڈا اور خوشگوار ہو جاتا ہے۔ بارش بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ہے، اور بارش کے ساتھ اگر چائے اور کچھ گرم گرم کھانے کو مل جائے تو پھر کیا ہی بات ہے۔ تو بس پھر میں نے سوچا کہ بارش کے موسم میں کچھ گرم گرم سا بنا لیا جائے، اس لیے میں نے آلو کی ٹکیاں بنانے کا سوچا۔ آلو میں نے پہلے سے تیار کر کے رکھے ہوئے تھے، تو میں نے آلو کی ٹکیاں بنا لی۔ پھر پین میں تیل گرم کیا اور پین میں آلو کی ٹکیاں فرائی کرنا شروع کر دیے۔ جب ٹکیاں تیل میں فرائی ہو گئیں تو دونوں طرف سے اچھی طرح گولڈن اور کرسپی ہونے تک فرائی کیا۔ بارش کے موسم میں گرم گرم آلو کی ٹکیاں کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ باہر بارش ہو رہی ہو اور ساتھ ہی گرم گرم سنیکس ہوں تو موسم کا مزہ اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ اب دن بھی کافی گزر گیا تھا اور رات کے کھانے کا بھی وقت ہو رہا تھا، تو مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میں کیا بناؤں۔ پھر میں نے فریج میں ایک نظر دوڑائی تو آلو گوبھی پڑے ہوئے نظر آئے، تو میں نے آج آلو گوبھی ہی بنا لیے۔ سب سے پہلے میں نے گوبھی کو کاٹ کے صاف کیا اور آلو کو بھی چھیل کر کاٹ لیا۔ اب ایک پتیلی میں تیل گرم کیا، اس میں پیاز کو براؤن کیا، اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال کر اچھی طرح سے بھونا تاکہ اس کی خوشبو اچھی طرح سے نکل کر آ جائے۔ اب اس میں ٹماٹر، سبزی مرچیں، نمک، ہلدی اور سرخ مرچیں اور باقی سب مسالے اچھی طرح سے مکس کر کے بھون لیے۔ جب مسالہ اچھی طرح سے بھن گیا تو کٹی ہوئی آلو گوبھی کو بھی ڈال کر اس میں تھوڑی دیر کے لیے بھونا۔ سبزی کو بھوننے کا فائدہ ذرا یہ ہو جاتا ہے کہ تمام مسالے سبزی میں رچ بس جاتے ہیں اور کچا پن یا کسی قسم کی اسمیل نہیں رہتی، اور بھنی ہوئی سبزی بہت مزیدار بن کر تیار ہوتی ہے، جو کہ چاہے روٹی کے ساتھ کھائیں یا چاولوں کے ساتھ، دونوں کے ساتھ مزے کا ذائقہ محسوس ہوتا ہے۔ اس کے بعد میں نے آلوؤں کو ڈالا اور تھوڑی دیر کے لیے ان کو بھی بھونا۔ تھوڑی دیر بھوننے کے بعد میں نے ڈھکن دے کر دم دے کر اسے پکنے کے لیے چھوڑ دیا۔ اب جب تک ہماری سبزی پک کر تیار ہو رہی تھی تو میں نے ساتھ ہی ساتھ روٹیوں کی بھی تیاری شروع کر دی۔ گھر کی بنی ہوئی تازہ اور گرم گرم روٹیاں ہوں اور سادہ آلو گوبھی کی سبزی تو سادہ سا کھانا بھی بہت مزیدار لگتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے ہر قسم کے رزق میں ہمارے لیے زندگی، صحت اور ذائقہ رکھا ہے۔ ہم ہی ناشکرے بنتے ہیں اور اس پروردگار عالم کے شکر گزار نہیں بنتے۔ تو جی آج کے ولاگ میں ہم نے فروٹس بھی دھوئے، بارش کا خوبصورت سا موسم بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، گرم گرم آلو کی ٹکیاں بھی بنائیں، اور آخر میں رات کے کھانے کے لیے آلو گوبھی اور تازہ روٹیاں بھی تیار کی۔ اب میں نے گرم گرم روٹیاں بھی بنا لی ہیں اور ہمارا رات کا کھانا بھی مکمل تیار ہے الحمدللہ۔ جی مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کا میرا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ایسی گھر کے کام کاج کی اور کوکنگ والی ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ آپ لوگ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے گھر میں بھی کیا آلو گوبھی ایسے ہی بنتی ہے، اور آپ کو بارش کے موسم میں کیا کھانا سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں اور مجھے اتنا پیار دیتے ہیں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ اور محبت میرے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے اور میرے لیے بہت ضروری ہے۔ یور سپورٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو می اینڈ مائی یوٹیوب چینل۔ تو دیکھیے جی میرے اللہ کی شان، اس کی رحمتیں، برکتیں اور نعمتیں جو اس نے دی ہمارے ہاتھوں میں اور ہمارے کھانوں میں الحمدللہ۔ ہمارا رات کا کھانا تیار ہے اور اب ہم کریں گے اس کو سرو، اور تمام گھر والے مل کر کھانا کھائیں گے اور آپ لوگوں سے چاہیں گے اجازت۔ تو اپنی ولاگر نازیہ راجپوت کو دیجیے اجازت، ملیں گے نیکسٹ کسی اچھے سے ولاگ میں۔ تو جہاں رہیں ہیپی رہیں، ہیلدی رہیں اور اپنوں میں خوشیاں بانٹتے رہیں، کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں اور غم بانٹنے سے کم ہو جاتے ہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے، خوش رہیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔